Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. जवेद भाई आप और हमारे जो बाहर से दोस्त हैं डिस्ट्रिक्ट नाज़िम अमीर नवाब और मीडिया के मेरे दोस्त और सबसे बढ़कर यहाँ के मशरान यहाँ के खिलाड़ी और अजीज़ बनेरीवाला आप सबका और बहुत सारे जो दोस्त यहाँ बैठे हैं इन सबका नाम लेना यहाँ अभी टाइम की कमी की वजह से मुमकिन नहीं है। आप सबका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ बुलाया, मुझे इज़्ज़त दी। और शुक्रिया के साथ साथ जो खिलाड़ी आए हैं और जो बाहर से हमारे यहाँ मेहमान आए हैं उन सबको हम जो सवाबी बाग हैं, यहाँ के अफसरान, यहाँ की पुलिस, यहाँ के मजरान, हम सब आपको बखैर आले वेलकम खुश आमदीद कहते हैं जो हमारे दोस्त बाहर से हैं। और ये मैं हमारी एफर्ट है इंशाल्लाह कि जितने अरसे तक ये टूर्नामेंट चलता रहे हम आपको इंशाल्लाह बेहतरीन इंतज़ामात और परफेक्ट सिक्योरिटी स्टेशन इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड करेंगे। हमारी सबकी ये कोशिश है और हमारी ख्वाहिश है इंशाल्लाह हम अपने तमाम तर वसाइल कार लाएंगे कि यहाँ ये जो इवेंट है ये कामयाब हो। और ये इवेंट हमारे लिए एक लिहाज से बहुत अहम है कि इसका जो असल क्रेडिट है, जैद साहब और बाकी जो मेरे दोस्त हैं वो कह रहे थे कि ये डीपीओ का क्रेडिट है, ये डीपीओ का क्रेडिट नहीं है, ये यहाँ के सिपाही का क्रेडिट है, ये यहाँ के थानेदार का क्रेडिट है। उन्हें कुर्बानियाँ दी हैं, पुलिस ने यहाँ पे कुर्बानी दी है, यहाँ के कांस्टेबल्स ने कुर्बानियाँ दी हैं, यहाँ के थानेदारों ने कुर्बानियाँ दी हैं, यहाँ के ड्राइवरों ने और वर्दी वालों ने यहाँ पे कुर्बानियाँ दी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरे बाहर से दोस्त हैं वो इस माहौल को नहीं समझ सकते, यहाँ पे रहने वाले इस माहौल को समझ सकते हैं कि हमने कितना खून बहाया है और हमने कितनी कोशिश की है और हमने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं कि आज इस तरह के इवेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे पॉसिबल हो रहे हैं। और इंशाअल्लाह ये इब्तदा है और ऐसे इवेंट्स इंशाअल्लाह हम डिस्ट्रिक्ट स्वाबी में और उसके साथ साथ इंशाअल्लाह जब यहाँ पे अमन का और तफरीह का और खेल का मजबूत पैगाम इंशाअल्लाह जब हम मुल्क के दीगर हिस्सों तक पहुँचाएंगे तो इंशाअल्लाह हर डिस्ट्रिक्ट में आप देख योर बेस्ट इन्वेस्टमेंट, इससे बेहतर आपके रिसोर्सेज की, आपके पैसे की इन्वेस्टमेंट नहीं हो सकती। आप इन बच्चों पे खर्च करें, आप यहाँ की ज़मीन पे खर्च करें, आप यहाँ की सड़कों पे, यहाँ के लोगों पे आप खर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह ना सिर्फ यहाँ पे हम आपको इज्जत और एहतराम से उसका जवाब देंगे बल्कि हम इंशाअल्लाह यहाँ के खिलाड़ी अपनी कारकर्दगी से भी इंशाअल्लाह ये साबित करेंगे कि आपकी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल राइट इन्वेस्टमेंट है। और एक चीज़ मैं अर्ज करते चलूँ, जैसे कि पहले यहाँ पे जिक्र आया है कि हमारे जो भी बाहर से मेहमान आते हैं मैं जब उनको वेलकम कर रहा होता हूँ तो उनको मैं कहता हूँ कि वेलकम स्वाबी के बारे में मैं कहता हूँ वेलकम टू द लैंड ऑफ हिस्ट्री एंड सिविलाइजेशन एंड हॉस्पिटैलिटी एंड डांस एंड म्यूजिक एंड कल्चर, यहाँ के एंड स्पोर्ट्स एंड गवार स्पोर्ट्स। यहाँ पे अभी कल ही यहाँ के ही एक खिलाड़ी ने और जो कि मेरा भाई है और हम सब का भाई है, हम सब का फख्र है, यासिर का घर यहाँ से आधे फरलांग के फासले पे भी नहीं है। उसको अल्हम्दुलिल्लाह हमें फख्र है इस चीज़ का कि उसको सारा इम्तियाज़ मिला है। हम सारे मिल के लिए उसके लिए और उसके ख़ानदान के लिए और उसके दोस्तों के लिए दुआगो हैं और उनको हम मज़ीद कामयाबियों के लिए हम इंशाअल्लाह यहाँ के तमाम खिलाड़ियों के लिए दुआ करते हैं। और यहाँ से पहले मैं यहाँ पे जो खिलाड़ी मेरे भाई और मेरे अहबाब बैठे हैं, मैं मेरा आप सबसे पैगाम फूड इंजॉय करें और आप सब किसी एक दिन आमिर भाई ये सारे खिलाड़ी जो हैं, सारी टीमें और सारी मैनेजमेंट एक दिन के लिए मेरी मेहमान होगी डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर की इंशाअल्लाह। देखिए इंशाअल्लाह वो हम आपको यहाँ पे बहुत खूबसूरत जगह हैं, यहाँ पे डैम्स हैं, यहाँ पे बड़े डैम हैं, यहाँ पे छोटे डैम हैं, यहाँ पे 5000 साल पुराने तारीखी मकामात हैं। आपके इल्म है ये? यहाँ से आधे घंटे के फासले पे, यहाँ से चंद किलोमीटर के फासले पे हज़ारों साल पुराने तारीखी मकामात हैं। तो इंशाअल्लाह हम आपको वो विजिट कराएंगे एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट। मेरी तमाम टीमों के लिए और तमाम खिलाड़ियों के लिए मुझे इससे पहले मैं एक प्रोग्राम में शरीक हुआ शाह मंसूर ज़ल्मी, तो मैंने उनसे कमिटमेंट की कि मैं शाह मंसूर ज़ल्मी का फ़ैन हूँ
اور لیکن میں فین میں شاہ منصور زلمی کا ہوں، میں اب اپنے وعدے پہ قائم ہوں، لیکن آئی ول کلیپ، میں آپ میں سے ہر کھلاڑی اور ہر ٹیم کے وکٹ پر، اس کی باؤنڈری پر اور اس کی وکٹری پر انشاءاللہ کلیپنگ کروں گا، اور پولیس ساری آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعاون کرے گی۔ آخر میں ایک عرض کرتا چلوں، ظاہر ہے میں اس موقع کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں تھوڑا سا، وہ یہ ہے کہ پولیس کو یہ سارا کچھ جو پولیس کر رہی ہے یا وردی والا کر رہا ہے، وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کو یہ کھیلنے کا اچھا صاف ستھرا اور محفوظ ماحول ملے۔ تو پولیس کو اپنا سمجھیں، آپ کو جہاں پہ ٹریفک کا سپاہی ملے، جہاں پہ آپ کو پولیس والا ملے، اس کو ضرور سلام کریں، اس کو ادب سے پیش آئیں، اور وہ آپ کی حفاظت کے لیے ہے، آپ کی عزت کے لیے ہے۔ آپ پولیس کو تھوڑا سا قدر کریں گے، آپ اس کو اون کریں گے، تو ہم پولیس کے اور ہمارے درمیان میں جو عوام کے درمیان میں فاصلے ہیں وہ کم ہوں گے، اور انشاءاللہ یہ پولیس جو ہے وہ مزید محنت کرے گی، مزید انشاءاللہ ہم اپنا خون بھی بڑھائیں گے آپ کو اچھا محفوظ ماحول مہیا کرنے کے لیے انشاءاللہ۔ I wish you all the best۔ کل آخر میں ایک چھوٹی سی، میں جہاں پہ جو کھلاڑی ہیں اور جو پلیئرز ہیں ان کے لیے میرا پیغام ہے، آپ کے بڑے بھائی ہونے کے ناطے اور تھوڑا سا زندگی کا تھوڑا سا تجربہ زیادہ ہونے کے ناطے، کہ میں اپنے بھائیوں کو بھی یہ کہتا ہوں، اور میں اپنے جو میرے آفیسرز ہیں ان کو، کہ سکسیس از اے پروسیس، اٹ از ناٹ این ایونٹ۔ ایک وقت کے کسی ایک لمحے سے آپ کامیاب نہیں ہو سکتے، یہ پروسیس ہے۔ آپ کو مسلسل ڈسپلن میں رہنا ہوگا، آپ کو مسلسل محنت کرنی ہوگی، آپ کو مسلسل مقابلہ کرنا ہوگا، آپ کو مسلسل آگے بڑھنا ہوگا، تب جا کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ادروائز آپ کو کسی بھی راستے میں، کسی بھی جگہ پہ، جو ہی آپ پروسیس کو فالو نہیں کر رہے ہوں گے، جہاں آپ ڈسپلن کی وائلیشن کریں گے، جہاں پہ آپ کو شارٹ کٹ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، جہاں پہ آپ محنت سے زیادہ سفارش کی طرف توجہ کریں گے، تو آپ کی کامیابی کا جو راستہ ہے وہ لمبا ہو جائے گا۔ اس لیے محنت کریں اور اپنے کھیل پر توجہ کریں اور اپنا بہترین کھیل پیش کریں، اور انشاءاللہ ہم یہاں پہ، ہمارا ارادہ ہے، دس از ون آف دا بیسٹ، اس صوبے کا سب سے بہترین گراؤنڈ ہے، اور میں اس سلسلے میں اگر امیر نواب بھائی کو خراج تحسین پیش نہ کروں تو یہ زیادتی ہوگی۔ ہم سارے مل کے آئی سلیوٹ یو، میں جتنی جگہوں پہ میں نے نوکری کی ہے، ان سے زیادہ کمیٹڈ اور ان سے زیادہ انٹیگریٹی والے لوگ میں نہیں دیکھے۔ یہ آپ کے لیے ہمیشہ سے یہ کر رہے ہوتے ہیں، کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں ہر وقت، یہ کرکٹ کے فروغ کے لیے۔ کرکٹ کے فروغ کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے نوجوانوں کی ترقی، ہمارے نوجوانوں کے لیے بہتر ماحول، بہتر سپورٹس۔ تو آپ سب جو ہیں، ہم سب مل کے آپ کے مشکور ہیں عامر بھائی، اینڈ تھینک یو ویری مچ، آل دا بیسٹ، انجوائے یور کرکٹ۔ اور آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا انتظامی یا رہنے کا یا کوئی بھی مسئلہ ہو، یہاں پہ میں نے پولیس کو ڈپلائی کیا ہے، تو انشاءاللہ میں بھی گئے بگئے آپ لوگوں کے میچز دیکھتا ہوں گا۔ فیل سیکیور، سیف اینڈ ہیپی۔ براؤ پریمیئر لیگ سوابی سیکنڈ ایڈیشن آج سے شروع ہو رہا ہے۔ آج ہمارے پاس سوابی ڈی پی او سوابی جناب خالد حمدانی صاحب موجود ہے، اس سے بات کریں گے، اس سے پوچھیں گے براؤ سوابی پریمیئر لیگ کے حوالے سے۔ سر، آپ براؤ سوابی پریمیئر لیگ سیکنڈ ایڈیشن کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہم نے یہاں پہ، کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ الحمدللہ پولیس کی اور عوام کی، مشران کی قربانیوں سے یہاں پہ الحمدللہ حالات بہت بہتر ہوئے ہیں، امن قائم ہوا ہے، اور ہم دنیا کو اور پورے صوبے کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ سوابی کھیلنے کے لیے اور ہر طرح کی جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں اور انٹرٹینمنٹ کی ایکٹیویٹیز، اس کے لیے بہترین جگہ ہے، اور ڈسٹرکٹ پولیس سوابی ان کو ہم ایسی ایکٹیویٹیز کو سپورٹ کرتے ہیں اور انکریج کرتے ہیں۔ تو آئی وش یہاں کے جو مینجمنٹ ہے اس پریمیئر لیگ کی، اور یہاں پہ جتنے عوام آئے ہیں، مشران ہیں، ڈی سی ناظر صاحب اور ڈسٹرکٹ پولیس انتظامیہ، سب ہماری طرف سے، ہم سب کی یہ کوشش ہے اور خواہش ہے، ہماری دعا ہے کہ یہ پریمیئر لیگ کامیاب ہو، اور انشاءاللہ یہاں کے جو بچے ہیں وہ نیشنل سطح پہ، انٹرنیشنل سطح پہ پاکستان کا اور سوابی کا نام روشن کریں۔